बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारा ये दूसरा सबक है। इस सबक में हमने 4 अलामतें पढ़नी हैं, या, ता, हमज़ा और नून। ये चारों अलामतें याद रखिए फ़ेल के शुरू में आती हैं और इनकी मौजूदगी में कभी ज़माना हाल का और कभी ज़माना मुस्तक़बिल का तर्जमा किया जाता है। करना एक ही है, लेकिन किए दोनों तर्जमे जा सकते हैं। या अगर अलामत या फ़ेल के शुरू में हो तो इसका तर्जमा वो किया जाता है, जैसे यहकुमु वो फैसला करता है या करेगा, युमिनु वो ईमान लाता है या वो ईमान लाएगा, यखलुकु वो पैदा करता है या करेगा, यहदी वो हिदायत देता है या वो हिदायत देगा, यंसुरु वो मदद करता है या मदद करेगा, यक्तुलु वो कत्ल करता है या वो कत्ल करेगा, यकूलु वो कहता है या कहेगा, यस्माउ वो सुनता है या सुनेगा, युदिल्लु वो गुमराह करता है या गुमराह करेगा, यज़लिमु वो जुल्म करता है या जुल्म करेगा। ये अलामत या थी जिसका तर्जमा हमने वो पढ़ा है। अब इसके बाद दूसरी अलामत है ता। तो जब अलामत ता हो किसी फ़ेल के शुरू में तो उसका तर्जमा तू, तुम या आप किया जाता है। तस्माउ तू सुनता है या सुनेगा। अगर ये यस्माउ होता तो क्या तर्जमा होता जी? वो सुनता है या सुनेगा। ये है तस्माउ तू सुनता है या सुनेगा। तालमु तू जानता है या जानेगा। तुती तू देता है या देगा। तशाउ तू चाहता है या चाहेगा। तुमिनु तू ईमान लाता है या लाएगा। ताबुदु तू इबादत करता है या करेगा। अगर ये याबुदु होता फिर क्या तर्जमा होता? वो इबादत करता है या करेगा। तरजुकु तू रिज्क देता है या देगा। तज़लिमु तू जुल्म करता है या करेगा। तुजाहिदु तू जिहाद करता है या करेगा। तगफिरु तू माफ़ करता है या करेगा। तो यहाँ आपको एक ख़ास बात बतानी है ता से मुताल्लिक़। ये बात आप याद रखिएगा कि हर जगह ता का तर्जमा तू नहीं होगा। कहीं कहीं ता का तर्जमा वो मुअन्नस या उस मुअन्नस ने भी किया जाता है। मालूम हुआ कि कभी ता मुअन्नस के लिए भी इस्तेमाल होती है। आप कहेंगे कि पता कैसे चलेगा? देखें, सियाको सिबाक से इसका अंदाज़ा हो जाता है। अमूमन वाहिद मुअन्नस के लिए का फ़ेल इस्तेमाल होता है। अमूमन वाहिद मुअन्नस का फ़ेल इस्तेमाल होता है जमा के साथ। तो जब जमा के साथ फ़ेल आ रहा हो और आप देखें कि ता है तो आप अंदाज़ा लगा लें कि ये ता तू का माना नहीं देगी, बल्कि ये मुअन्नस के लिए है। तो देखिएगा, तजरी मिन तहतिहल अनहारू चलती हैं उनके नीचे से नहरें। यानी जो बागात हैं जन्नत में, उनके नीचे से नहरें बहती हैं। अल्लाह ने क्या खूब नक्शा खींचा है। हमें भी बड़ा अच्छा लगता है ये सीनरियाँ। यानी ऊपर फलदार दरख्त होता है, नीचे नहर होती है, बड़ा खूबसूरत मंजर है। अल्लाह तबारक व तआला भी हमारा खालिक है, हमारी नफ्सियात को जानता है, तो उसने भी ऐसी ही मंजर कशी फरमाई है कि तजरी मिन तहतिहल अनहारू, कि उनके नीचे से नहरें बहती हैं। तो यहाँ अल अनहारू जमा है, तो देखें तजरी चलती हैं, ये ता तू वाला नहीं है, ये वाहिद मुअन्नस के लिए इस्तेमाल हो रहा है। ला तुदरिकुहुल अबसार
نہیں ادراک کر سکتی، نہیں پا سکتی اسے نظریں، یعنی اسے آنکھیں نہیں دیکھ سکتی۔ اللہ کو یہ دنیا کی آنکھ نہیں دیکھ سکتی۔ ہاں اللہ کا دیدار ہوگا، لیکن اس دنیا کی آنکھ اسے نہیں دیکھ سکتی۔ اس وقت اللہ اسپیشل یہ طاقت دے گا کہ جو ایمان والے اللہ کے خاص بندے ہوں گے انہیں اللہ کا دیدار ضرور حاصل ہوگا، لیکن دنیا کی آنکھ اسے نہیں دیکھ سکتی۔ تو یہ آپ دیکھا ابصار، آنکھیں، نظریں، تو دیکھیں تا جو ہے یہ تو کا معنی نہیں دے رہی، یہ تا مؤنث کے لیے ہے۔ تو آپ سمجھ لیجئے وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَفْسٍ شَيْئًا، اور ڈرو اس دن سے کہ نہیں کام آئے گی کوئی جان۔ یہ جان مؤنث ہے، عربی میں بھی مؤنث ہے، اسی وجہ سے یہاں لا تجزی تا آیا ہے، یہ بھی مؤنث کے لیے ہے، یہ تا تو کا معنی نہیں دے رہا۔ تو لہذا اور ڈرو اس دن سے کہ نہیں کام آئے گی کوئی جان، ان نفس شیئن، کسی نفس کے کچھ بھی کام نہیں آئے گی۔ تو یہاں پر بھی تجزی جو ہے یہ تا تو کا معنی نہیں دے رہی، بلکہ یہ مؤنث کے لیے ہے۔ هل تستوی الظلمات والنور، کیا اندھیرے اور روشنی برابر ہو سکتے ہیں؟ تو آپ دیکھیں ظلمات اندھیرے جمع ہے، تو جمع کے ساتھ تستوی یہ مؤنث کا فعل آیا ہوا ہے، یہ تا مؤنث کے لیے آئی۔ یا ہو تو کیا ترجمہ کرتے ہیں جی؟ وہ، شاباش۔ اور تا ہو تو کیا ترجمہ کرتے ہیں؟ تو۔ اب سنیے، حمزہ ہو تو ترجمہ کرتے ہیں میں، یہ مذکر کے لیے بھی اور مؤنث کے لیے، دونوں کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اب دیکھیے اقولو میں کہتا ہوں یا کہوں گا، اعلمو میں جانتا ہوں یا جانوں گا، اعبدو میں عبادت کرتا ہوں یا کروں گا، اعوذو میں پناہ مانگتا ہوں یا مانگوں گا، اسمعو میں سنتا ہوں یا سنوں گا، اغفرو میں بخشتا ہوں یا بخشوں گا، اخلقو میں پیدا کرتا ہوں یا کروں گا، اجیبو میں جواب دیتا ہوں یا میں قبول کرتا ہوں یا کروں گا۔ یہاں پر آپ نے دیکھا کہ حمزہ شروع میں ہے تو ترجمہ میں کیا جا رہا ہے، اگر یا ہو تو ترجمہ وہ کرتے ہیں، تا ہو تو ترجمہ تو کرتے ہیں، حمزہ ہو تو ترجمہ میں کرتے ہیں۔ اب یہاں حمزہ سے متعلق ایک بات آپ غور سے سنیے گا، ہر جگہ حمزہ میں کا معنی نہیں دیتا، جیسے ہر جگہ تا تو کا معنی نہیں دیتی تھی، ایسے ہی ہر جگہ حمزہ میں کا معنی نہیں دیتا۔ کہیں کہیں حمزہ میں صفت کے زیادہ ہونے کا مفہوم بھی ہوتا ہے، جیسے ربکم اعلم، ربکم اعلم، تمہارا رب خوب جانتا ہے، زیادہ جانتا ہے۔ اب دیکھیں اگر یوں کہوں میں تمہارا رب میں جانتا ہوں، بات ہی نہیں بنتی۔ تو سیاق و سباق سے پتہ چل جائے گا کہ یہاں حمزہ صفت کے زیادہ کے لیے آیا ہوا ہے، جیسے اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے۔ اب میں کہوں جی اللہ میں بڑا ہوں، اکبر کا، یہ نہیں ہو سکتا۔ لہذا یہاں سیاق و سباق سے پتہ چل گیا کہ یہاں حمزہ صفت کے زیادہ ہونے کے لیے آیا ہوا ہے۔ اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے۔ فمن اظلم ممن منع مساجد اللہ، اس شخص سے بڑھ کر کون بڑا ظالم ہو سکتا ہے جو اللہ کی مسجدوں سے روکے، یعنی جو اللہ کی مسجدوں سے لوگوں کو منع کرے، اس سے بڑھ کر کون بڑا ظالم ہو سکتا ہے؟ اظلم، دوسروں سے بڑا ظالم۔ تو یہاں اظلم جو ہے یہ صفت کے زیادہ ہونے کے لیے استعمال ہوا ہے۔ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، بے شک تم میں زیادہ عزت والا وہ ہے اللہ کے نزدیک جو زیادہ متقی اور زیادہ پرہیزگار ہے۔ یہ زیادہ میں نے کیوں کہا جی؟ حمزہ کی وجہ سے،
क्योंकि हमजा में कभी सिफत के ज्यादा होने का मफहूम भी होता है। तो इन्न अक्रमकुम, बेशक तुम में से ज्यादा इज्जत वाला, इंदल्लाहि, अल्लाह के नजदीक, अत्काकुम, वो है जो तुम में ज्यादा परहेजगार है। तो यहाँ भी सिफत के ज्यादा होने का हमजा में मफहूम है। 3 अलामतें हमने पढ़ ली जी, या हो तो वो, ता हो तो तू, और हमजा हो तो मैं, और ये चौथी अलामत है नून हो तो हम तर्जमा करेंगे। जैसे नरजुकु, हम रिज्क देते हैं या देंगे, नखलुकु, हम पैदा करते हैं या करेंगे, नस्तईनु, हम मदद मांगते हैं या मांगेंगे। ये हम मैंने किसका तर्जमा किया जी? नून ज़बरना का, बिल्कुल सही। नाबुदु, अगर नाबुदु हम इबादत करते हैं या करेंगे, अगर ये याबुदु होता फिर क्या तर्जमा होता? वो इबादत करता है या कर, और अगर ताबुदु होता तो इबादत करता है या करेगा। और अगर ये नाबुदु होता, बल्कि है नाबुदु, तो हम इबादत करते हैं या करेंगे, और अगर आबुदु हो फिर मैं इबादत करता हूं या करूंगा। इस तरह नाउफिरु, हम बख्शते हैं या बख्शेंगे, और नस्माउ, हम सुनते हैं या सुनेंगे, ननसुरु, हम मदद करते हैं या करेंगे, ननसुरु, हम मदद करते हैं या करेंगे, नकूलु, हम कहते हैं या कहेंगे। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, यौमा नकूलु ली जहन्नम हल इम्तलअती, हम कहेंगे जहन्नम से उस दिन, क्या तू भर गई है? नकूलु, हम कहेंगे। तो यहाँ पर भी है नकूलु, हम कहते हैं या हम कहेंगे। नज़लिमु, हम जुल्म करते हैं या जुल्म करेंगे। एक बात आपने याद रखनी है, ये आपको एक नई बात बताई जा रही है, इसे बहुत गौर से आपने सुनना है। अगर इन चारों अलामतों पर पेश हो, मैंने क्या कहा? इन चारों अलामतों पर अगर पेश हो और आखिरी हर्फ से पहले वाले हर्फ पर जबर हो, आखिरी हर्फ से पहले वाले हर्फ पर जबर हो, फिर सुन लीजिए, इन चारों अलामतों पर पेश हो और आखिरी हर्फ से पहले वाले हर्फ पर जबर हो, तो उसमें किया जाता है या किया जाएगा का मफहूम शामिल हो जाता है, यानी ये पैसिव वॉइस बन जाता है। तो इस तरह युखलाकू, वो पैदा किया जाता है या किया जाएगा। देखें, एक था याखलूकू, वो पैदा करता है या करेगा। यहां क्या है? युखलाकू, यहां पर पेश है, आखिर से पहले जबर है, तो वो पैदा किया जाता है या किया जाएगा। युअरफू, वो पहचाना जाता है या पहचाना जाएगा। युक्तलू, वो कत्ल किया जाता है या कत्ल किया जाएगा। अल्लाह ने फरमाया है ना, ला तक़ूलू लिमन युक्तलू फी सबीलिल्लाहि अमवात, कि उसे जो अल्लाह के रास्ते में कत्ल किया जाता है मुर्दा मत कहो। तो युक्तलू, कत्ल किया जाता है। इस तरह युशराकू, वो शरीक बनाया जाता है। युज़करू, वो जिक्र किया जाता है, यानी वो याद किया जाता है। युज़लामु, वो जुल्म किया जाता है। और युनसरू, वो मदद किया जाता है। देखें, यनसुरु, वो मदद करता है या करेगा, लेकिन युनसरू, वो मदद किया जाता है या वो मदद किया जाएगा। तो इस तरह युसअलु, वो सवाल किया जाता है या वो सवाल किया जाएगा। युरज़ाकु, वो रिज्क दिया जाता है या वो रिज्क दिया जाएगा। ज़रा इन अलामात पर थोड़ा सा इनको हम ज़रा दोबारा ज़हन नशीन कर लें। देखिए ज़रा, यखलुकु तर्जमा क्या है जी? वो पैदा करता है या करेगा। और तखलुकु, तू पैदा करता है या करेगा। और अखलुकु, मैं पैदा करता हूं या करूंगा। और नाखलुकु, हम पैदा करते हैं या करेंगे। यस्माउ, वो सुनता है या सुनेगा। और तस्माउ,
تو سنتا ہے یا سنے گا، اور اسمعو میں سنتا ہوں یا سنوں گا، اور نسمعو ہم سنتے ہیں یا سنیں گے۔ یعلم وہ جانتا ہے یا جانے گا، اور تعلم تو جانتا ہے یا جانے گا، اعلم میں جانتا ہوں یا جانوں گا، اور نعلم ہم جانتے ہیں یا جان لیں گے۔ یعبدو وہ عبادت کرتا ہے یا کرے گا۔ اب مجھے بتائیے تعبدو کا کیا ترجمہ ہوگا؟ تو عبادت کرتا ہے یا کرے گا، اور اعبدو کا میں عبادت کرتا ہوں یا کروں گا، شاباش، اور نعبدو کا ہم عبادت کرتے ہیں یا کریں گے، بالکل۔ یرزقو وہ رزق دیتا ہے یا دے گا، اور ترزقو تو رزق دیتا ہے یا دے گا، اور ارزقو میں رزق دیتا ہوں یا دوں گا، اور نرزقو ہم رزق دیتے ہیں یا دیں گے۔ تو اس طرح یفعلو وہ کرتا ہے یا کرے گا، اور شروع میں پیش اور آخر سے پہلے زبر دے دیں اگر اسی یفعلو کو شروع میں پیش اور آخر سے پہلے زبر، تو پھر کیا ہو جائے گا؟ وہ کیا جاتا ہے یا وہ کیا جائے گا۔ یرزقو وہ رزق دیتا ہے یا دے گا، اور اگر شروع میں پیش اور آخر سے پہلے زبر تو وہ رزق دیا جاتا ہے یا دیا جائے گا۔ یعلم وہ جانتا ہے یا جانے گا، اور اگر شروع میں پیش اور آخر سے پہلے زبر دے دی جائے تو وہ یعلم وہ جانا جاتا ہے یا وہ جانا جائے گا۔ یقتل وہ قتل کرتا ہے یا کرے گا، اور اگر شروع میں پیش اور آخر سے پہلے زبر دے دی جائے یقتل تو وہ قتل کیا جاتا ہے یا قتل کیا جائے گا۔ لو جی سبق مکمل ہو گیا۔ اب اس سبق کا خلاصہ آپ ملاحظہ فرما لیں۔ فعل کے شروع میں 4 علامتیں ہیں، یا، تا، حمزہ اور نون۔ مجھے یقین ہے کہ ان 4 علامتوں کا ترجمہ آپ کو یاد ہو گیا ہے۔ اب ایک اور بات، اور وہ کیا کہ یہ جو تا ہے کبھی تو کا معنی نہیں دیتی، بلکہ کبھی وہ ایک مؤنث کے لیے بھی استعمال ہوتی ہے یہ تا، یاد رہے گا۔ اسی طرح کبھی حمزہ میں ہر جگہ میں کا ترجمہ نہیں ہوتا، کبھی صفت کے زیادہ ہونے کے لیے بھی یہ حمزہ استعمال ہوتا ہے جی۔ تو اس طرح فعل کے شروع میں تا، یا، تا، حمزہ، نون، اور ان 4 علامتوں پر اگر پیش ہو اور آخر سے پہلے زبر ہو تو پھر اس میں کیا جاتا ہے یا کیا جائے گا کا مفہوم شامل ہو جاتا ہے۔ تو اس طرح الحمدللہ آج ہمارا یہ سبق نمبر 2 مکمل ہوا۔ اس کے بعد انشاءاللہ انہی علامات کے ذریعے قرآن مجید کا ترجمہ پڑھیں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔